अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, साइफर केस का पोस्टमार्टम हो गया, बल्कि डीएनए हो गया। इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी की जमानत बहुत जल्द होने वाली, और ये फैसला जो आज तक हमें ये लग रहा था कि डिवीजन बेंच इस केस को शायद रिमांड बैक करे, लेकिन अब चूंकि जो आर्गुमेंट्स है, जो दलाइल आ रहे हैं, और उसके साथ साथ फिर जजेस के जो सवालात है, जो क्वेश्चंस है, उससे बज़ाहिर यूं लग रहा है कि इस केस को जो है ये सजा दोनों जो सियासतदान है, दोनों जो अहम रहनुमा है, जो मुजरिमान या मुलजिमान है, उसका ये फैसला जो है वो अदालत सेटिसाइड करेंगे। शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान की अपीलों पर आज समाअत हुई। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने केस की समाअत की। ये दोनों वही जजेस हैं जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस एक साइड पे और ये 2 जजेस दूसरी साइड पे, जिन 6 जजेस ने खुफिया एजेंसियों के खिलाफ जुडिशल कमीशन को खत लिखा है, उनमें से ये 2 जजेस जो है वो नहीं है। लेकिन खैर, साइफर केस के हवाले से बात करेंगे तो सलमान सफदर ने आज अपने दलाइल का आगाज कर दिया। उस पे जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा था कि आप मेरिट पे, हम आपको सुन रहे हैं, मेरिट पे कुछ चीजें, लेकिन कुछ चीजें हमें अदालती मामलत के लिए आपने बतानी होती है। सलमान सफदर ने आज फिर अपने दलाइल का आगाज कर दिया। कमरे अदालत का जो अहवाल बता दो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप, इमरान खान और कुरैशी, शाह महमूद कुरैशी की फैमिली मेंबरान जो है वो भी मौजूद थे, और बड़ी तादाद में लोग भी, उनके जो कारकुन थे या जो वकला थे या मुंतखब नुमाइंदे थे, वो भी यहाँ पे मौजूद थे कमरे अदालत में। समाअत शुरू हुई तकरीबन 2:40 पर यह समाअत शुरू हुई और फिर 4 बजे समाअत खत्म हो गई। इस 1.5 घंटे से जायद का जो वक्फा, इसमें सलमान सफदर जो कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वकील है, इसने बड़े आज इंपॉर्टेंट दलाइल दिए। सलमान सफदर ने कहा कि जिस साइफर को कहा जा रहा है कि ये साइफर के साथ सिक्योरिटी सिस्टम जो है वो मुतासिर हुआ है, साइफर को डिकोड किया गया, तो 2-3 चीजें हैं। पहली बात तो यह है कि साइफर न तफ्तीशी को दिया, न जज के सामने रखा, न यहाँ पे मौजूद है, न प्रोसिक्यूशन के पास मौजूद है। दूसरी जानिब जब इस केस का जो चालान है, चालान जमा करने वाला या जो तफ्तीशी है, उन्होंने डॉक्यूमेंट्स मांगने के लिए वहां पे अप्रोच किया, वो दस्तावेजात वो इनको नहीं मिलेगा और बगैर दस्तावेजात के उन्होंने चालान जमा कराया। फिर जज ने ये सारा कुछ देखते हुए, बगैर कुछ देखे, उन्होंने ट्रायल भी चला दी और सजा भी सुनाई। साथ ही ये भी कहा गया कि जिस साइफर के हवाले से कहा जा रहा है सिक्योरिटी सिस्टम मुतासिर हुआ, ये हो गया, वो हो गया, तो एक और इंकिशाफ कि जब ये साइफर आया, साइफर आने के बाद इसकी कॉपियां जो है वो कॉपी भी ऐसी नहीं है कि ओरिजिनल साइफर की जो है वो कॉपी है। ये प्लेन टेक्स्ट हुआ, वजारत खारजा के सिस्टम से प्लेन टेक्स्ट के बाद उनकी कॉपियां जो है वो 8 लोगों को पहुंचाई गई, जिसमें एक वजीर आजम ऑफिस का भी था, बाकी सेनेट, चीफ जस्टिस, आर्मी चीफ, डीजीआई समेत इस तरह तमाम जो 8 लोग थे वहां पे इनकी कॉपियां फराहम की गई। अब यहाँ पे सीन ये हुआ है कि जब साइफर की कॉपी, जो प्लेन टेक्स्ट की कॉपी कहा जा रहा है, ये साइफर, उन्होंने कहा, सलमान सफदर ने कहा, मैं इसको साइफर भी नहीं कहूंगा, ये साइफर नहीं है, ये कॉपी है, कॉपी का केस है। तो ये प्लेन टेक्स्ट की जो कापियां ही जब प्रोवाइड की गई है, तो ये पहले इल्जाम लगाया कि इमरान खान या वजीर आजम ऑफिस की जानिब से ये कॉपी जो है वो वापस नहीं गई वजारत खारजा, और उसके बाद 17 माह बाद जो है ये मुकदमा दर्ज किया, इंक्वायरी शुरू कर दी। अच्छा, जब इंक्वायरी शुरू हो गई उसके बाद बाकी जो 8 कॉपियां थी वो वजारत खारजा पहुंचाई गई। दूसरी जानिब वजारत उज़्मा या वज़ीर आज़म ऑफिस जो कॉपी आई थी वो इमरान खान को डायरेक्ट नहीं आई थी, वो उनके जो है वो SAPM होते हैं या प्रिंसिपल सेक्रेटरी होते हैं, उनके जरिए आते हैं और वो वापस भेजते रहते हैं, तो वज़ीर आज़म का उससे कोई ताल्लुक नहीं होता बराह रास्त। ये भी एक बात सामने आया, इंकशाफ ही कह ले कि जो प्लेन टेक्स्ट है जो वजारत खारजा के कंप्यूटर में है, उसको भी इमरान की रसाई नहीं थी, साइफर को भी इमरान की रसाई नहीं थी, लेकिन चीजें जो है वो इल्जाम लगाया गया। और जो 8 बंदों के पास ये कॉपियां गई है, उनमें से किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं हुई, मासिवाए इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की। इन दोनों के खिलाफ कार्रवाई जो हुई है वो सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल बुनियादों पे, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए
کی گئی ہے۔ ایک اور چیز کہ جب جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ یہ سارا کچھ آپ نے ٹرائل کورٹ کے سامنے جا کے کیوں نہیں بتایا، تو اس پہ سلمان صفدر نے بڑی دکھ بری یا آہ کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا کہ سر، پھر تھوڑا سا چپ ہو گئے اور پھر انہوں نے کہا کہ یہاں پہ آپ جو چاہے، جو بولنا چاہے، جو سوال پوچھنا چاہے، میں جواب دینے کو تیار ہوں، میں جواب دوں گا۔ لیکن وہاں پہ تو ہمیں سنا ہی نہیں دیا گیا۔ اسٹیٹ کونسل، جب ڈیفنس کونسل اس کیس میں تعینات ہوئے، ہم نے ڈیفنس کونسل کو کہا کہ پلیز مہربانی کر کے آپ اس کیس میں نہ پڑے، تو ہمیں جواباً یہ کہا کہ پلیز آپ یہ کیس چھوڑ کے چلے جائیں۔ اب رات کو اسٹیٹ کو ڈیفنس کونسل جو ہے وہ اس کیس میں آتے ہیں اور صبح وہ کاروائی شروع کرتے ہیں، تو بہت ساری چیزیں انہوں نے جو وزارت خارجہ کے 3 افسران تھے جن کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے، ان کا بھی عدالت کے سامنے ذکر کیا، پورا ایک سیناریو جو اس سائفر کا ہے وہ بتایا، اور ساتھ ہی امپورٹنٹ چیز انہوں نے کہا 2 چیزیں ہیں اس کیس کو ختم کرنے کے لیے اور بڑے امپورٹنٹ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری ہے۔ پہلا کیس جو ہے کہ جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا جو اجلاس بلایا گیا، اس میں یہ ہوا کہ اس وقت کی آرمی چیف آف سٹاف، ایئر فورس کی اور نیوی کے چیفز ہوتے ہیں، وفاقی کابینہ ہوتے، تمام یہ جو اجلاس بلایا گیا 38واں اجلاس تھا، 37واں اجلاس تھا، جس میں اس وقت امریکہ میں پاکستانی سفیر اسد مجید نے آ کے پاکستان یہاں پہ بتایا وفاقی کابینہ کو یا اس نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو جن کا اجلاس ہو رہا تھا کہ امریکہ نے سخت لینگویج استعمال کیا ہے، ہماری اندرونی معاملات میں مداخلت کی ہے، ڈیمارش کیا جائے۔ اس کے فوراً بعد ہم نے ڈیمارش کیا، تو جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے کہا کہ جب انہوں نے کہا کہ ڈیمارش کیا تو آپ نے ڈیمارش کیا، اس پہ سلمان صفدر نے بتایا کہ فوراً بعد وفاقی حکومت نے ڈیمارش کیا امریکہ کے سامنے۔ پھر یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ عمران خان ہے، انہوں نے اپنی مفاد کے لیے ان کی حکومت اپنی مفاد کے لیے بیانیے کے لیے استعمال کیا گیا اس کو۔ تو اس کے بعد جب پی ڈی ایم کی حکومت آئی، شہباز شریف وزیر اعظم تھے، تو 38ویں نیشنل کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ سیکورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا، شہباز شریف کی زیر صدارت یہ اجلاس تھا، اس میں بھی سارے چیفز موجود تھے، وفاقی کابینہ کے لوگ موجود تھے، اور وہاں پہ بھی یہ کہا گیا کہ ہاں جی وہ سائفر آیا ہوا ہے، اس کی لینگویج جو ہے وہ سخت ہے، اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، سازش نہیں ہے۔ اب سازش کی بات پہلے نہیں تھی، بعد میں یہ بات ضرور انکلوڈ کی گئی کہ سازش نہیں ہے، تو یہ دونوں کمیٹیوں کے اجلاس میں سائفر کو مانا گیا۔ اب عمران خان اور شاہ محمود قریشی کا سائفر تک ڈائریکٹ جو ہے وہ ان کی رسائی بھی نہیں تھی۔ اب جب یہ چیزیں نہیں تھی لیکن صرف پولیٹیکل انجینئرنگ کے چکر میں ان دونوں کے خلاف کیس بنائے، جو باقی تھی جن کے پاس کاپیاں گئی تھی وہ بڑی بعد میں واپس ہو گئی، تو ان میں سے کسی کے خلاف کوئی کاروائی نہیں ہوئی۔ پھر ایڈوکیٹ جنرل کو جب کہا گیا تھا کہ ڈیفنس کونسل کی تعیناتی، جب آپ کو ای میل آیا آپ نے تعینات کر دیے، تو اس ڈیفنس کونسل کی سی ویز ہم نے مانگی تھی۔ اب ایڈوکیٹ جنرل عدالت کے سامنے نہیں تھے، اس پر جسٹس میاگ الحسن اورنگزیب نے خاصی برہمی کا اظہار کیا، انہوں نے کہا ایڈوکیٹ جنرل نے جہاں جانا ہے جائے، لیکن ہم نے یہاں پہ کہا تھا کہ بندہ دے دے۔ ویری پیتھیٹک یہ لفظ ہے ان کے کہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے، اور بڑا سخت الفاظ میں انہوں نے یہ کہا۔ انہوں نے پھر یہ کہا کہ اب چونکہ لاہور ہائی کورٹ کا ایک ججمنٹ ہے اور وہ یہ ہے کہ اسٹیٹ کی طرف سے جو ڈیفنس کونسل تعینات کریں گے، مقرر کیے جائیں گے، اس کے لیے کیا طریقہ کار ہونا چاہیے۔ اب سلمان صفدر سے اسی حوالے سے جو ہے وہ اس پہ کل تک معاونت کے لیے اسی فیصلے کا انحصار کر کے معاونت طلب کر لی ہے۔ ساتھ ہی ایف آئی اے پروسیکیوشن کی جانب سے جو حامد علی شاہ صاحب ہے، حامد علی شاہ کو کہا گیا کہ آپ جو ہے نا اس پہ آرگومنٹس کریں، تو انہوں نے کہا کہ منڈے تک رکھ لے کیونکہ میرے کل کراچی میں کیس ہے اور میں نے کراچی جانا ہے۔ تو اس پہ چیف جسٹس عامر فاروق نے ان سے کہا کہ آپ کسی بندے کو بھیجیں، وہ نوٹس کریں گے، باقی ٹھیک ہے نیکسٹ ہم آپ کو سن لیں گے، کیونکہ کل سلمان صفدر آرگومنٹ جاری رکھیں گے۔ ساتھ ہی لطیف کوسا آج عدالت کے سامنے پیش ہوئے، اس عدالت میں سائفر کیس میں بڑے عرصے بعد پیش ہوئے۔ انہوں نے عدالت کو کہا کہ ہمارے جو وکلاء ہے، ہم عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، تو اس پہ چیف جسٹس عامر فاروق نے کل 11 بجے جو ہے وہ ملاقات کیا، حکم دے دیا کہ کل ان کے ملاقات کرائی جائے۔
उनको कहा कि आप जाए, नाम जो आपने जाना है वो नाम सिर्फ अदालत को प्रोवाइड करिए। जो यहाँ पे अदालत में जो वर्बली रिटन है उसमें भी ये डायर लिया कि कल लतीफ खोसा समेत दीगर वकला की मुलाकात कराई जाए। ताहम रिटन ऑर्डर में भी आ जाएगा और कल दोबारा इस केस का साइफर का जो है वो समात होगी, उस पर सलमान सफदर कल भी अपने दलाइल का आगाज करेंगे। लेकिन एक चीज बड़ा वाज़ेह है कि पहले जो हमारी एज ए कोर्ट रिपोर्टर थोड़ा बहुत शुरू में सोच रही कि शायद मुमकिन है कि डिवीजन बेंच इस केस को रिमांड बैक करे, लेकिन अब हम भी कंफर्म कह सकते हैं, हमारी राय ये हो सकती है, मैं भी हम गलत हो सकते हैं, लेकिन अब बज़ाहिर यूं लग रहा है कि इस केस का जो है इख्तिताम बहुत जल्द होने वाला है। सलमान सफदर कल लाहौर हाई कोर्ट के उस फैसले पर अदालत की मावनत करेंगे। उसके बाद हामिद अली शाह साहब के दलाइल होंगे, दो एक दिन वो लेंगे, यानी कि दो एक समाती हुई होगी। और इम्कान यह है कि ईद के करीब या ईद के बड़े जल्द बाद जो है वो इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी इस केस में जमानत पाएंगे, बल्कि इस केस में तकरीबन बरी भी हो जाएंगे। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। इसी किस्म की चीजें आपके साथ शेयर करेंगे, तब तक के लिए दीजिएगा इजाजत। अल्लाह हाफिज।